बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद यूसुफ़ और आप मुझे यूट्यूब चैनल पे ज़िंदगी आसान बनाओ पर देख रहे हैं। ये टूरिज़म गाइड के सिलसिले की ये 10वीं किस्त है। आज भी ये दूसरी रात थी हमारी, जो बग़ैर प्लानिंग के, बग़ैर किसी बुकिंग के हमने रास्ते में गुजारी ये लैंड स्लाइडिंग की वजह। सुबह नाश्ता किया, नाश्ते के बाद थोड़ी देर इधर उधर घूमते रहे और फिर ख़बर आई कि भाई रास्ते खुल गए। हम भी चल पड़े, हमारी गाड़ी चली। लेकिन आगे जाके ट्रैफिक ब्लॉक नज़र आई। उसकी वजह यह थी कि जहाँ पे ये सड़क क्लियर की गई थी, और हमेशा ये लैंड स्लाइडिंग की क्लियरेंस का यही तरीका रखते हैं कि सिर्फ़ एक ट्रैक ही खुला होता है, क्योंकि दूसरा ट्रैक खोलने पर टाइम ज़्यादा लगता है। तो उसको टाइम बचाने के लिए वो एक खोल देते हैं, और फिर गाड़ियाँ दोनों तरफ से रुकी होती हैं, तो वो बारी बारी उनको 10-15 20 मिनट एक तरफ से, फिर 15-20 मिनट दूसरी तरफ से खोलते हैं। तो इस तरह एक आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होना शुरू होती है। लेकिन वो चूँकि एक दिन की ट्रैफिक पूरी 24 घंटे की बहुत सारी रुकी होती है, तो वो देर लगती है। यहाँ पे तत्तापानी के बरक्स यहाँ पे इंतज़ामिया मौजूद थी, पुलिस वाले भी थे और आर्मी के लोग भी नज़र आ रहे थे, और वो ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहे थे। लेकिन फिर भी लोग लाइन से निकल कर ऊपर से आकर और गलत डायरेक्शन में जा रहे थे, जिससे कि जो सामने आने वाली गाड़ियाँ हैं उनके सामने खड़े हो जाते थे, और जिससे ट्रैफिक ब्लॉक होने का ख़तरा होता था। ये सकर्दू रोड चूँकि एक सिंगल रोड है, यानी एक ही सड़क पे आने और जाने का दोनों गाड़ियाँ एक ही सड़क पे चलती हैं। तो अगर लोग गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करें तो फिर वो गाड़ियों की लाइन लग जाती है, ट्रैफिक ब्लॉक हो जाती है। यहाँ पर एक बदला हुआ रवैया मैंने लोगों का देखा कि लोग, शायद ये वजह थी कि एक दिन के रुके हुए लोग थे, लोग फ्रस्ट्रेटेड थे, ज़हनी तौर पर थके हुए थे, और दूसरी वजह मालूम नहीं है। बहरहाल खुशगुमानी तो मैंने यही दी कि लोग यहाँ पर ज़्यादा ज़िम्मेदारी का सबूत, ज़िम्मेदारी से मुराद ये है कि बहुत सारे नौजवान आ गए जो गाड़ियों को कंट्रोल कर रहे थे, साथ पुलिस वाले भी थे, लेकिन उनसे तो कंट्रोल नहीं हो रही थी। वो गाड़ियाँ, सरकारी गाड़ियाँ ख़ास तौर पर ऊपर आती थी, और वो ट्रैफिक खिलाफ वर्जी करना अपना कानूनी हक समझते हैं। तो उनको रोकने के लिए फिर पब्लिक सामने आ गई, और वो जनाब आगे गाड़ी के बनट पे उसके हाथ मार के उनको डराया, धमकाया, और वो इस तरह फिर उनको लाइनों में लगाया, और जो आ भी गए उनको भी लाइन में लगाया। चलो कि थोड़ा सा आगे से लाइन में लग गए, लेकिन उनको लाइन में लगाया। एक इस तरह गाड़ी वाला, उसकी सिंध का नंबर था, लेकिन वो था गिलगित वगैरह का, तो वो भी कोई सरकारी गाड़ी थी, और वो उल्टे चल पड़ा। अब हम लाइन में लगे हुए हैं और वो ऊपर से राइट साइड से वो नहीं रुका। तो हमारा एक जज्बाती नौजवान पीछे भागा उसके। खैर उधर पुलिस वाले भी थे, आर्मी वाले भी थे, तो और उसने जाकर आगे पुलिस वालों को पीछे से आवाज़ दी, उसने रोका, और इसने जाके ज़बरदस्ती उसे कहा कि या तो तुम्हारी वर्दी उतरेगी, या ये बंदा है इधर, मैं इसको मार दूंगा, या मैं ज़ख्मी होऊंगा, तो ये आगे नहीं जाएगा किसी सूरत में, ये गाड़ी पीछे जाएगी। बहरहाल उसने फिर वादा किया, उसने कहा जी कि उस पुलिस वाले ने उसकी चाबी निकाल ली और अपने पास रख ली। अब वो जब तक ट्रैफिक क्लियर नहीं होगी, वो हम जब गुजर रहे थे तो वो खड़ा हुआ था, वो बड़ा तिलमिलाया, बड़ी उसने बातें की, लेकिन वो उसकी जान बख्शी नहीं हुई। इसी तरह एक नौजवान ने खिड़की से झांक कर रिक्वेस्ट की सबसे कि भाई कचरा कोई बाहर ना फेंके। तो ये भी एक हमारे लिए बड़ी अजीब सी बात थी कि यहाँ खड़े हुए हैं, ज़ाहिर खड़े खड़े बच्चे होते हैं अंदर, वो कचरा बाहर फेंकते रहते हैं, हमारी एक कौमी आदत है। तो ये भी एक मुझे नई चीज़ नज़र आई। नौजवानों के इस तरीक़ेकार से, इस रवैये से आम गाड़ियों में ये एक मैसेज चला गया कि भाई अपनी लाइन में रहना है और खिलाफ वर्जी नहीं करनी। यहाँ तक कि हमारी ख़वातीन भी निकल के बाहर आईं और उनको डांट डपट करती रहीं, और फिर चूँकि वो गलत थे, चाहे बेशक हमें लग रहा था कि शायद वो सरकारी अफसर, सीनियर अफसर हैं, लेकिन किसी की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी कि बाहर आके
دن بھر کی انتظار اور آہستہ آہستہ چلنے کے بعد ہم کچورا جو گلگت کا پہلا بازار ہے وہاں پر پہنچ گئے. تو ہم نے ابھی اوپر جانا تھا، کچورا لیک پہ دیکھنا تھا، لیکن وہاں جیسے ہماری کوسٹر گئی تو انتظامیہ نے روک دیا کہ بھائی ڈی سی نے منع کر دیا ہے، وہاں کوئی بس نہیں جائے گی. تو کافی ان سے بات کرنے کی کوشش کی لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا. آخر لینڈ کروزرز 3 لینڈ کروزرز وہاں پہ ہم نے کرائے پہ لی اور ان کے ذریعے گئے، کیونکہ چڑھائی پہ ایک تو جیپوں کی ضرورت پڑتی ہے اور ہیوی جیپ کے بغیر اوپر جا نہیں سکتے. اور بعد میں یہی پتہ چلا کہ یہ آرڈر تھا، یہ درست تھا، اس لیے کہ وہ سڑک تنگ ہے اور اس تنگ سڑک پہ 2 گاڑیاں اگر 2 کوسٹر ہوں تو آپس میں ایک دوسرے کو کراس نہیں کر سکتی. یہ لینڈ کروزرز پھر بھی آرام سے قریب ہو کے کراس کر لیتی ہیں، لیکن باقی کراس نہیں کر سکتی، جس کی وجہ سے ٹریفک پھر پھنسنے کا خطرہ ہوتا ہے. سکردو ہوٹل میں جانے سے پہلے ایک شیڈول بنا ہوا تھا، پروگرام بنا ہوا تھا کہ ہم اپر کچورا لیک اس جھیل کی سیر کر لیں گے. تو لہذا جھیل کی طرف گئے. وہ اوپر چڑھائی تھی، وہ جیسے ابھی بتایا، چلتے چلتے اوپر پہنچ گئے اور وہاں ایک میڈوز کی طرح کی شکل ہے، یعنی چراگاہ کے اوپر ایک میدان ہے. اب اس میدان میں کھیت بھی ہیں. اس وقت گندم کی فصل ابھی پکی نہیں تھی، تیار ہونے والی تھی، وہ دیکھی. اور درخت وہی سفیدہ، جس کو یہ سفیدہ کہتے ہیں، بڑی تعداد میں وہ اتنے گھنے لگے ہوئے ہیں کہ جیسے باڑ کی شکل انہوں نے اختیار کر لی ہے کہ اس کے اندر دونوں درختوں کے درمیان سے ایک بندے کا گزرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. تو ہم جھیل کی طرف پیدل نیچے گئے، گاڑیاں اوپر کھڑی کر دیں اور چلتے چلتے زگ زیگ اس کے جو ٹیڑھے میڑھے راستے تھے، جیسے کھیتوں میں چلا جاتا ہے، بالکل وہی سین تھا. ساتھ نالیاں چل رہی ہیں، جو اوپر آبشار کا پانی آ رہا ہے، اور وہی منظر یاد آیا ہے جو اللہ نے کہا ہے کہ جنات تجری من تحتہا الانہار، وہ جنت ہے جس کے نیچے جناب نہریں بہہ رہی ہیں. بالکل وہی منظر ہے، وہ نہریں چل رہی ہیں اور فصلوں کو سیراب کر رہی ہیں، درختوں کو سیراب کر رہی ہیں، اور پھر وہ پانی نیچے جاتا ہے. اترائی میں بھی پیدل میں بھی جو کہ ہر طرف سبزہ ہی سبزہ تھا اور کوئی پراپر راستہ چلنے کا نہیں تھا، جیسے کھیتوں میں چلا جاتا ہے ویسے ہی تھا. تو نیچے پہنچے، جھیل آ گئی، لمبی چوڑی جھیل نظر آئی اور وہاں ایک پرسکون پانی، خوبصورت نیلی پانی والی جھیل. اس میں کشتیاں، 20 کشتیاں تھیں، جو لکڑی کی بڑی کشتیاں بھی ہیں، چھوٹی بھی ہیں، اور پلاسٹک کی، جس کو GRP کہتے ہیں، GRP کی بھی ہیں، اور واٹر سکوٹر تھے جنہوں نے کافی امیوزمنٹ تھی اس میں، اور ایک ایڈونچر تھا بچوں کے لیے کہ ایک بندہ بیٹھتا اور دوسرا وہی آپریٹر اس کو گھماتا، زگ زیگ کراتا اور وہ اچھلتا کودتا. تو اس سے بڑا مزہ آتا بچوں کو. اس کی گہرائی تقریباً 220 سے 250 فٹ تک ہے. وجہ یہ ہے کہ کم زیادہ ہوتی رہتی ہے. ابھی جب ہم گئے تھے تو اس کی پانی کم تھا، تو وہ نظر بھی آ رہی تھا، ایک بارڈر بنا ہوا نظر آ رہا تھا. وہ لوگ بتاتے ہیں تقریباً 20 میٹر پانی اوپر چلا جاتا ہے اور نیچے آ جاتا ہے، اور گرمیوں سردیوں میں یہ تبدیلی ہوتی رہتی ہے. سردیاں جب برف اوپر جمی ہوئی ہیں، پانی نیچے نہیں آ رہا، تو اس وقت وہ کم ہوتا ہے پانی، اس کے اندر اتر جاتا ہے پانی، اور گرمیوں میں یہ پھر اوپر آ جاتی ہے. یہ سلسلہ کوہ قراقرم اور یہ دریائے سندھ کا حصہ ہے، دریائے سندھ کے بیسن میں ہے تقریباً. اب یہ سیر کرنے کے بعد ہمارا واپسی کا سفر تھا، وہ بھی پیدل بہت مشکل سے اوپر چڑھ رہے تھے. بہرحال تھکاوٹ ہو رہی تھی، لیکن اوپر گئے پھر واپس. تو ابھی اگلے پارٹ کے لیے انتظار کریں، انشاءاللہ وہ بھی جلدی آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.